बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अली शेर और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज की जो इंपॉर्टेंट खबरें हैं उनमें बहुत ही अहम और बहुत ही एक तरह से मुख्तलिफ पैगामात अपने अंदर रखती हुई खबर जो थी वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस काजी फायज ईसा का हल्फ उठाना था बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। और ये हल्फ तो शायद इतनी बड़ी खबर ना होती, लेकिन बड़ी खबर ये बन गई कि उन्होंने हल्फ उठाते हुए अपनी अहलिया सरीना ईसा साहबा जो हैं उनको भी अपने साथ खड़ा कर लिया। और आरिफ अलवी साहब जिन्होंने रेफरेंस भेजा था काजी फायज ईसा साहब के खिलाफ, जो मुबैना तौर पे बकौल इमरान खान साहब के कि वो उसके पीछे जो है वो कमर जावेद बाजवा साहब थे और फरोग नसीम ने वो करवाया था और वगैरह वगैरह, जिस पे उन्होंने माजरत भी की कि ये गलत था। तो इसका एक मैसेज था। अब इसमें लोग ये हल्फ से ज्यादा सरीना ईसा साहबा को बुला के साथ खड़ा करना जो है ये ज्यादा अंडर डिबेट आ रहा है। इस पे ज्यादा सवालात उठ रहे हैं, दोनों तरफ से आ रही हैं, मुस्बत भी और मनफी भी। मुस्बत ये आ रही है कि एक तरह से काजी साहब ने ये मैसेज दिया है कि मेरी ये जो अहलिया है ये भी इस हल्फ की पाबंद है, और ज़ाहिर अहलिया पाबंद है तो बच्चे भी पाबंद हैं कि किसी किस्म के इस हल्फ की खिलाफ वर्जी नहीं की जाएगी। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान यानी मिस्टर जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को उनकी अहलिया या उनकी औलाद इनडायरेक्टली वो मजबूर नहीं करेगी कि वो किसी तरह से अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी करें। एक मैसेज ये कहा जा रहा है, और दूसरी तरफ ये कहा जा रहा है कि वो जो इल्जामात लगाए जाते थे कि घर की खवातीन के मौक़िफ़ के मुताबिक जो है या उनकी ख्वाहिश के मुताबिक वो सास वाला जो केस उमर अता बंदियाल साहब की के हवाले से चलता रहा कि सास ने कहा तो उन्होंने ये किया, तो उस तरह का तासर या उस तरह की जो सिचुएशन है वो यहां पे भी आई है और ये बिल्कुल वैसी ही सूरत हाल है। अब उसके दरमियान में कुछ और चीजें भी निकल आई कि जी शायद सरीना ईसा साहबा को वहां पे साथ खड़ा करने का मकसद आरिफ अलवी साहब को पैगाम देना था या उन कुव्वतों को पैगाम देना था जिन्होंने ये रेफरेंस करवाया था और सरीना ईसा साहबा जो हैं उनको एफबीआर के चक्कर लगाने पे और अदालतों में आने पे मजबूर किया था। ये एक पहलू है। एक और बात यह भी की जा रही है कि अच्छा जी अगर ये काम इतना ही अच्छा है, मुल्क की तारीख में पहली बार हुआ है, तो फिर तमाम जजेस और तमाम जो बाकी लोग हैं वो भी अपने बीवी और बच्चों को भी ले आया करें उस हल्फ में, ताकि वो एक तरह से और काम पक्का हो जाए कि जी ये सारा खानदान जो है उसने हल्फ उठा लिया है। बाकी जहां तक ये बात है, हमें ज़ाहिर बहुत जबरदस्त जज हैं रहे हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने हैं काजी फायज ईसा साहब, उनकी राय चाहे उससे कोई इत्तफाक करे या इख्तलाफ करे, अक्सरियत हो या अकलियत हो, लेकिन वो अपनी राय पे खड़े होते हैं जो भी उनका ज़हन में होता है। तो उस लिहाज से ज़ाहिर है उसकी एक इंपॉर्टेंस है। लेकिन इस सब के बावजूद बड़े बड़े चैलेंजेस भी उनके लिए आ रहे हैं, और बात दोस्त जो है वो ये भी कह रहे हैं कि शायद काजी साहब को बहुत सी ऐसी माइन फील्ड्स जो हैं वो उखाड़ना पड़ेंगी, जो बकौल उन दोस्तों के जो काजी फायज ईसा साहब के ज्यादा नजदीक हैं कि जी जो साबिक चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस उमर अता बंदियाल माइन फील्ड्स लगा के गए हैं उनको उखाड़ना पड़ेगा। और उसी माइन फील्ड्स में से एक जो है उसके बारे में कल केस की समाअत होने जा रही है, यानी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, जिसके ऊपर स्टे दे दिया था मिस्टर जस्टिस उमर अता बंदियाल चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने। और अब ये जजेस जो है फुल कोर्ट जो है उसके ऊपर समाअत करेगी, देखते हैं उसमें से क्या निकलता है। लेकिन उनकी जो राय है कि जी बेंच बनाने का अख्तियार जो है वो चीफ जस्टिस साहब को अकेले नहीं होना चाहिए, बाकी जो जजेस हैं दो सीनियर और जो लाम बना हुआ है कि उसमें ये चीज शामिल होनी चाहिए, वो उन्होंने वो पहले से उनकी राय मौजूद है। सरदार तारिक साहब की भी, इसी तरह से दीगर कुछ जो जजेस हैं उनकी भी, मंसूर अली शाह साहब की भी, जो इस दूसरे यानी जो एक तरह से कहा जाए कि जो काजी साहब के हम ख्याल जजेस रहे हैं उनकी ये राय रही है। अब देखना होगा कि ये बहुत बड़ा स्टेप है कि उन्होंने फुल कोर्ट बुला लिया, जो कि इससे पहले यही मुतालबा उमर अता बंदियाल साहब से हो रहा था। तो अब उसमें से ज़ाहिर एक खुली डिबेट होगी। और ये भी खबरें आ रही हैं कि इस केस की पीटीवी के जरिए ओपन जो है इसको लाइव नशर किए जाने पे भी गौर किया जा रहा है। देखते हैं कि वो होता है या नहीं होता।
اگر ہوتا ہے تو اور اچھی بات ہے, بہت زبردست بات ہے. ہر کوئی دیکھ لے گا کہ کون کیا ہے, کہاں ہے, کس کی رائے کیا ہے, وہ اس کے اوپر کھڑا ہوگا. ایک دوسری جو چیز ہے وہ آنے والے دنوں میں قاضی صاحب کے حوالے سے فوجی عدالتوں کا معاملہ آئے گا, مسنگ پرسن کا معاملہ آئے گا, اور بڑے بڑے جو اس طرح کے کیسز آئیں گے کہ جن کے اوپر ان کی بہرحال ان کا فیصلے, اور یہ جو ان کے کہہ لیں کہ جو تقریباً 13 ماہ ہیں یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہیں, اور ان سے بہت سی امیدیں بھی ہیں, بہت سے سوالات بھی ہیں, بہت سے تحفظات اور خدشات بھی ہیں. لیکن بظاہر یہ امید کی جانی چاہیے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اپنی کریڈیبلٹی پہ کسی طرح کا کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے, کیونکہ اسی میں پاکستان کا مفاد ہے, اسی میں پاکستان کی ریاست جو ہے وہ آگے بڑھ سکتی ہے. ایک اور چیز اگر میں خاص طور پہ یہ کہوں, ایک بڑی خبر یہ آئی کہ راولپنڈی سے شیخ رشید احمد کو گرفتار کر لیا گیا ہے, ان کے بھتیجے کو بھی گرفتار کیا گیا ہے, ان کے ایک نوکر کو بھی گرفتار کیا گیا ہے, اور اس طرح سے یہ ایک اہم گرفتاری ہوئی ہے. کیوں گرفتاری ہوئی ہے؟ بظاہر جو ماہرین ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جس طرح سے گرفتاریاں ہو رہی ہیں یا ہونا شروع ہو چکی ہیں, یہ اشارہ دے رہا ہے کہ اب الیکشن ہوں گے. لیکن لیول پلینگ فیلڈ کی بات جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. وزیر اعظم, نگران وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ جی سب کو موقع ملے گا اور ملنا چاہیے, لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے. مریم صاحب بھی یہ مانگ رہی تھی, اور اب وہ خود بھی کہہ رہی ہیں کہ سب کو برابر لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے. لیکن کیا مریم صاحبہ جب سب کو کہہ رہی ہیں تو اس میں پی ٹی آئی اور چیئرمین تحریک انصاف عمران خان صاحب بھی شامل ہیں؟ یہ سوال ان کے لیے ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ ایک جماعت کے سوا کسی کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی, ان کا اشارہ جو ہے مسلم لیگ نون کی طرف ہے. تو ظاہر ہے وہ بھی ایک گلا شکوہ ان کا موجود ہے. لیکن اس کے درمیان ایک اور امپورٹنٹ بات جو ہے وہ خواجہ سعد رفیق نے کی ہے کہ ابھی یہ ہوا ہے کہ ہم سب الیکشن کی طرف جا رہے ہیں اور گڈ بائے ٹاٹا, لیکن ملیں گے بہت جلد, یعنی الیکشن کے بعد پھر ملیں گے. تو یہ ایک انہوں نے ایسی بات کی ہے جو کہ خواجہ سعد رفیق مسلم لیگ نون میں کوئی ایسی ویسی شخصیت نہیں کہ جنہیں چیزوں کا پتہ نہیں ہے, تو ان کی طرف سے یہ بات کہنا یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ اپنی اپنی جگہ پہ الیکشن لڑے اور آخر پہ یہ پھر اکٹھے ہو جائیں یا اکٹھے کر دیے جائیں. ایک بات جو نیب ترامیم کے حوالے سے ہوئی اور جو میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے ابھی تک خبریں آ رہی ہیں کہ وہ 21 کو لاہور آئیں گے, اور مریم صاحبہ کو بھی ہنگامی طور پہ بلایا گیا لندن کہ وہ بھی وہاں پہ جائیں گی, اور وہاں پہ حتمی مشاورت ہوگی, حتمی طریقہ کار طے ہوگا, باقی کمیٹیاں وغیرہ بن رہی ہیں ان کے استقبال کے لیے میاں نواز شریف صاحب کے. تو یہ ساری سچویشن جو ہے وہ اپنی جگہ بہت امپورٹنٹ ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ کل جو ہے وہ چیئرمین تحریک انصاف کا ایک کیس میں جو ہے وہ ضمانت جو ہے افیشل سیکرٹ والی, اس میں ضمانت بھی لگی ہوئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. اس میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. شیخ رشید کو جو ہے وہ کورٹ میں پیش کیا جائے گا, یعنی اے ٹی سی کورٹ میں پیش کیا جائے گا, اس کو بھی دیکھنا ہوگا. لیکن اس سب کے باوجود جو شاید کہا جائے کہ امپورٹنٹ جو کچھ چیزیں عالمی منظرنامے سے آ رہی ہیں, ان میں بھی کہا یہی جا رہا ہے کہ خاصا دباؤ ہے حکومت پاکستان پہ, ریاست پاکستان پہ, کہ وہ بر وقت انتخابات کرائیں, تاکہ یہ جو ایک طرح سے چاہے سڑکوں پہ اس طرح سے نہ ہو, لیکن احتجاج نہ صحیح, لیکن یہ جو بے یقینی کی صورتحال ہے یہ کسی طرح سے کسی طرف بیٹھے اور اس کے بعد جو ہے وہ اگلی چیزیں کی جا سکیں. ایک تو یہ بات ہے. دوسرا, میاں رضا ربانی صاحب, سینیٹر میاں رضا ربانی صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما, سابق چیئرمین سینٹ, انہوں نے آج ایک بیان جاری کیا اور اس میں بڑی امپورٹنٹ بات کی اور فکر انگیز بات کی. انہوں نے کہا نگران حکومت کو سوچنا چاہیے کہ کہیں کوئی لیڈر لیس کراؤڈ جو ہے وہ سڑکوں پہ نہ آ جائے, جس کا کوئی لیڈر نہ ہو. اور انہوں نے کہا کہ موٹر سائیکل اور رکشے والے جو ہیں ان کو پیٹرول جو ہے اس میں سبسڈی دی جائے. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے میاں رضا ربانی صاحب کی, اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے, کہیں واقعی ایسا نہ ہو جائے. تو اس طرح یہ ساری صورتحال ہے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, کل ملتے ہیں. اللہ حامی و ناصر.